लोग समझते हैं कि स्केलिंग से हमारे दांत सेंसिटिव हो जाएंगे. मुझे बहुत सॉरी, सेंसिटिव इसलिए हो जाते हैं कई दफा स्केलिंग के बाद, क्योंकि देखें आपने सालों साल उस दांत को कवर किया हुआ एक अनवांटेड लेयर से, तो दांत जब समझ लें कि उसके ऊपर से कुछ चीज होती है तो थोड़ी देर के लिए सेंसिटिव तो होगा. लेकिन उसके लिए अगर आपका डेंटिस्ट आपको फ्लोरिडेटेड टूथपेस्ट प्रिस्क्राइब करते हैं तो उससे आपकी सेंसिटिविटी बहुत जल्दी चली जाएगी. अच्छा ठीक है, लेकिन वो परमानेंट सेंसिटिविटी वो ऐसा नहीं है कि हमने आपने दांत का ना पर्दा उतार दिया और वो बेचारा जो है ना एक्सपोज हो गया एनवायरनमेंट. नहीं नहीं नहीं, ठीक है, दिस डजंट हैपन. अच्छा जी, मैं एक और कॉलर है. अस्सलाम वालेकुम. हेलो. वालेकुम सलाम जी, कैसे हैं आप? हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम जी. जी जी बात कीजिए, हम सुन रहे हैं. मैंने ये पूछना था कि मेरा बच्चा है 14 इयर्स का, तो उसके जो सामने के दो दांत हैं उसके साथ जो दांत है उसके साथ जो एक और दांत है सुआ है मेरा ख्याल में उसको कहते हैं, वो डॉक्टर ने गलती से निकाल दिया है पहले ही, दांत आने से पहले ही. अच्छा ठीक है. एक दांत आ चुका था ना, तो उस वो गिरा नहीं था अभी, तो दूसरा दांत निकलवाना था तो उन्होंने दूसरा दांत निकाल दिया. उन्होंने कहा नहीं, पीछे इसके पड़ा हुआ दांत वो वापस आ जाएगा. अच्छा. लेकिन अभी नहीं आया, तो ये अच्छा. पूछना था कि उसका क्या हाल होगा फिर, वो जगह इतनी खाली है. अच्छा हम आपको बता देते हैं. ठीक है, आई थिंक वो केस वो है जहाँ पर दांत के ऊपर एक और दांत होता है, केनाइन नहीं होता. केनाइन परमानेंट टूथ डेंटिस्ट हो सकता है, आई एम नॉट श्योर, लेकिन लग ऐसे रहा कि डेंटिस्ट की फॉल्ट थी, उसने गलत दांत निकाल दिया. अच्छा, परमानेंट टूथ एक्सट्रैक्ट कर दिया है. केनाइन, आप दांत तो सही बता रहे हो, तो परमानेंट टूथ उसने एक्सट्रैक्ट कर दिया. अब वहाँ पे स्पेस, बिकॉज जो केनाइन है ना तकरीबन 9 से 11 साल की उम्र तक परमानेंट आता है. अच्छा, तो वो उन्होंने गलती से, आई एम नॉट श्योर ये यही सिनेरियो है कि नहीं, लेकिन मैं ये समझ रहा हूँ कि यही है. तो क्या होगा? अब देखें, दो इतना बड़ा कोई मतलब एक बड़ा लॉस तो है डेफिनेटली, लेकिन ये है कि अब उसको रिप्लेस करना है. उसको रिप्लेसमेंट के 3-4 है, यंग बच्चा है, तो अभी तो उसको हम इम्प्लांट की तरफ नहीं ले जाएंगे. इम्प्लांट इज अ रिप्लेसमेंट फॉर अ मिसिंग टूथ. अगर आपका दांत नहीं है तो हम उसको इम्प्लांट से रिप्लेस कर देते. इम्प्लांट होता है एक टाइटेनियम का मेटल जिस जो बोन के अंदर लगता है और उसके ऊपर क्राउन लग जाता है, तो वो मोस्ट प्रोबेबली इन वेरी क्लोज टू नेचर, मतलब नेचर के, ठीक है. लेकिन ही इज ओनली 14, सो आई वुड सजेस्ट कि अभी उसको एक ब्रिज की लग सकता है. अगर उसको बहुत ज्यादा कॉस्मेटिक का इशू है कि बच्चा कह रहा है स्कूल जा रहा हूँ और दूसरे बच्चे मजाक उड़ा रहे हैं कि आपका दांत नहीं, तो आई वुड सजेस्ट कि गो टुवर्ड्स अ ब्रिज. ब्रिज एक लगवा लें, लेकिन ब्रिज में भी इन्वेसिव वाला ब्रिज ना लगवाएं, क्योंकि ब्रिज होता है दो दांतों को, साथ वाले दांतों को काट के तो उसकी सपोर्ट लेके तो दरमियान में एक दांत लगाया जाए. डोंट गो टुवर्ड्स दैट. उससे आप देखें हमारी जो डेंटिस्ट है ना, इट्स बिकम सो इफेक्टिव एंड क्या कहते हैं, इंटरवेंशन बहुत मिनिमम हो गई. वी डोंट लाइक इन्वेसिव डेंटिस्ट्री. ड्रिलिंग खत्म हो गई. ड्रिलिंग है लेकिन वेरी मिनिमल, इन द सेंस के वी डू नॉट लाइक टू लूज टूथ टिश्यू. ठीक है. जो हमारे मुल्क के अलावा बाकी मुल्क में स्पेशली इंग्लैंड में बहुत बड़ा ये क्राइम, आप समझ लें कि ये इट्स नेग्लिजेंस, अगर डेंटिस्ट ने आपका दांत विदाउट एनी रीजन काट दिया, यू कैन गेट सूड और यू कैन प्रोबली लूज योर लाइसेंस. तो वो लोग दांत नहीं काटते, और जब भी काटते उनको पता है कि समबडी इज वॉचिंग अस, कि अगर खुदा ना खास्ता इट हैपन्स तो वी कैन बी सूड और वी कैन बी रिमूव फ्रॉम द रजिस्टर. तो दांत को काटने से अच्छा है कि उसको आप, हमारे यहाँ ब्रिजेस ऐसे आते हैं जिसमें हमें दांत नहीं काटना पड़ता, तो मैं उनको सजेस्ट ये करूंगा कि दे शुड गो फॉर अ ब्रिज विच इज हाइब्रिड. इसको हाइब्रिड ब्रिज कहते हैं मैरीलैंड, तो वो लगवा लें. उसमें आप दांत को काटते नहीं है, साथ वालों को सिर्फ सपोर्ट लेते हैं पीछे से. ठीक है. और जब तक ही 19-20 बंद हो जाएंगे तो वो ब्रिज रिमूव करके तो हम इम्प्लांट लगा दें. ठीक है. मैं मेरी आपके लिए मशवरा ये होगा कि उस डेंटिस्ट के पास वापस मत जाए. ठीक है, क्योंकि ये ना हो कि वो इस दफा कुछ और जो है वो निकाल दे. तो आप प्लीज अपने डेंटिस्ट को है जो चेंज करें, और कोशिश किया करें कि इस तरह की जब इतनी बड़ी चीज होती है कि दांत निकलवाना है, तो ऐसे किसी के पास जाके पैसे बचाने के लिए जो है वो ना कर लें कि वो जो है गलत दांत आपका फिर निकाल दे और फिर ये एक लॉस फॉर लाइफ होता है. किसी अच्छे से रेकमेंडेड डेंटिस्ट के पास जाए. मैं तो आपको कहूंगा डॉक्टर साहब के पास आए. यू आर बेस्ड इन लाहौर. आई एम बेस्ड इन लाहौर इन डिफेंस. देखिए मेरे पास आए, मैं तो लाहौर में हूँ डिफेंस में. अगर शी लिव्स इन इस्लामाबाद और उनको मैं आई वुड से कि देखिए जहां पे भी आप रह रहे हैं, व्हेन यू विजिट समबडी, जो आप किसी के पास जा रहे हैं, एटलीस्ट देखिए हम लिविंग इन अ डिजिटल वर्ल्ड, तो आप
لوگوں کی ویب سائٹ پہ جائیں, لوگوں کے ریویوز پڑھیں, یو ول نو کہ واٹ اے ڈینٹسٹ از ڈوئنگ. ڈاکٹر صاحب اس کے بارے میں نا تو ہمیں آف اسکرین بات کرنی چاہیے تھوڑی ڈیٹیل میں, کیونکہ اس کے اندر بھی اتنے سارے مسائل ہیں. بٹ فی الحال جو ہے ڈاکٹر نے جو آپ کو مشورہ دیا, آئی تھنک انہوں نے بہت کمپریہنسو آپ کو اس کا جو ہے سولوشن بتا دیے, تو اس کو فالو کیجیے. آپ بے شک یہی مشورہ اپنے ڈینٹسٹ کو بتا کے بولیں کہ آپ نے یہ کرنا ہے, میرا آپ کا بہتر ہوگا. آپ کا انفارمیشن اگر آپ ان لوگوں کو چاہیے ہوگی, یور نمبر ہیز بین شیئرڈ, آپ کا نمبر بھی ہم نے شیئر کر دیا, اور آپ کا جو ہے ہم نے جو آفر ہے وہ بھی میں ایک دفعہ دوبارہ آپ لوگوں کو بتا دوں کہ وی آر آفرنگ فری ڈینٹل کلیننگ اور 3 لوگوں کے لیے جو ہے ہم وائٹنگ بھی آفر کر رہے ہیں. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب فار بینگ ہیر, تھینک یو فار بینگ آن شو, اینڈ وی ول بی کالنگ یو اگین انشاءاللہ. ٹائم ایک چھوٹی سی بریک کا, بریک کے بعد آپ سے. ویلکم بیک ٹو مہکتی مارننگ, ہمیں جوائن کیا یہاں پہ, میں آپ کو کہہ سکتی ہوں ڈاکٹر تیمور رحمان؟ جی آپ کہہ سکتی ہیں. کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں. سندر صاحب کیسے ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. میں آپ کو بتاؤں, ڈاکٹر صاحب جو ہیں پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہیں, از اے ویری لرنڈ پرسن, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے انہیں میوزک کا بھی ہمیشہ سے شوق رہا ہے. ایز ہی سیڈ اٹس آلویز بین اے پارٹ آف ہز لائف, اینڈ سب سے اچھی بات جو ہے ان کے میوزک میں وہ یہ ہے کہ وہ سوشل کازز پہ زیادہ تر لکھتے ہیں, اور اسی طرح کا جو ہے ان کا میوزک کا پیٹرن بھی ہوتا ہے. جی دیٹس کوائٹ رائٹ. میرے بینڈ کا نام ہے لال, وچ کین سی اوور ہیئر, اور ہم اکثر جو ہے ترقی پسند جو شاعری ہے, فیض احمد فیض, حبیب جالب, اور ایون علامہ اقبال, بابا فرید وغیرہ, تو جو مقصدیت والی شاعری جس کو اردو میں کہتے ہیں وہ کہتے ہیں. بالکل. اچھا تو کیسے, مطلب آج کل کا اگر ہم میوزک سنیں, آج کل کے اگر میوزک کی بات کریں تو اس میں یہ والا جو ہے نا ایلیمنٹ بہت کم نظر آتا ہے. ہاں جی, وہ کمرشلائز ہو گیا نا میوزک بہت سارا, سو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر میں کوئی سوشل کاز پہ کروں گا تو وہ کنٹروورشل ہوگا, یا وہ بکے گا نہیں, یا وہ سٹیریوٹائپ ہو جائے گا, وہ صرف ایک نیش مارکیٹ میں پسند کیا جائے گا. بالکل. مگر ایک وقت تھا کہ بہت سے آرٹسٹ جو تھے وہ بڑے ویل نون تھے فار ڈوئنگ میوزک جو کہ سوشل کازز پہ تھے. بالکل. میوزک جس میں انٹرنیشنلی باب ڈیلن, ٹریسی چیپمن, بروس اسپرنگسٹین وغیرہ شامل ہیں. یہاں پاکستان کے اندر جو نیرہ سنگھ فیض کی البم آئی تھی وہ بڑی, اس کا بڑا ایک کردار تھا, ایک بڑا رول تھا. اقبال بانو نے, میڈم نور جہاں نے, کئی لوگوں نے پھر اس طرح کے گیت گائے فیض احمد فیض کے. بالکل. اور بڑے مشہور ہوئے, ٹینا سانی نے. بالکل. تو وہ بڑے مشہور بھی ہوئے اور بہت مقبول بھی ہوئے, بہت پسند کیے گئے. تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک اسٹیریو ٹائپ بن چکا ہے جو کہ کوئی اس کی کوئی بنیاد نہیں ہے. پر یہ اسٹیریو ٹائپ بھی مطلب کیوں بنا؟ آپ کو لگتا ہے کہ سننے والے کم ہو گئے؟ نہیں, کیا اس طرح کا شعور کم ہو گیا ہے؟ کیا اس طرح کی شاعری پڑھنے والے لوگ کم ہو گئے؟ نہیں, دونوں چیزیں نہیں ہیں میرا خیال ہے, کیونکہ اگر ایسے ہوتا تو پھر ہمارا بینڈ بھی کامیاب نہ ہو سکتا. اور ابھی بھی دنیا کے اندر بہت سارے آرٹسٹ ہیں, بلکہ میں سمجھتا ہوں اچھی آرٹ ہے ہی وہ جو کہ نہ صرف اپنے بارے میں ہو بلکہ جو سوسائٹی میں جو کچھ ہو رہا ہے اس, اگر انسان حساس ہے اس کے بارے میں تو اس کے بارے میں لکھے, اس کے بارے میں اس کو ایکسپریس کرے, میوزک کے ذریعے کرے, پینٹنگ کے ذریعے کرے, لٹریچر کے ذریعے کرے, پوئٹری کے ذریعے کرے, سکلپچر کے ذریعے کرے, جو بھی آرٹسٹک فارمز ہیں, جو بھی ایکسپریشنز ہیں. بٹ حساس دل اور ذہن جو ہے وہ سوسائٹی کو دیکھ کے کچھ نہ کچھ تو محسوس کرتا ہوگا نا, اگر وہ محسوس کرتا ہے تو اس کو ایکسپریس کرے, یہ نہ سوچے کہ جی وہ چیز کامیاب ہوگی یا نہیں کامیاب ہوگی. اگر آپ کے دل کو چھو رہی ہے تو آپ اس کو ایکسپریس کریں, اگر آپ کے دل کو چھو رہی ہے اور آپ اس آپ اپنے دل کی گہرائیوں میں جا کے اس کو تیار کرتے ہیں, اس کو تخلیق دیتے ہیں, تو پھر وہ دوسروں کو بھی چھوئے گی. اور اگر آپ صرف کمرشل سکسیز کے پیچھے بھاگیں گے اور کہیں گے کہ یار یہ بڑا پاپولر طریقہ ہے کرنے کا کام, تو پھر کچھ بھی نہیں بنا. اچھا نہیں, پھر ہمیں پتہ بھی چل جاتا ہے, ایون لسنرز نو واٹ از بینگ ڈن فار. ویل سیڈ. اچھا, اس سی دی بینڈ ایون چیک ویئر ار دی ریولیوشنری سپیرٹ, تو یہ کدھر سے آئی ہے, یو نو دی ریولیوشن؟ میں ویسے تو میرے پیرنٹس بھی جو ہیں وہ بائیں بازو کو بڑا سپورٹ کرتے رہے ہیں. میری امی جو تھیں وہ ویمنز ایکشن فورم میں تھیں. او واو, زبردست. ویل, شی از ون اف دی فاؤنڈنگ ممبرز. اور میرے ابو جو تھے وہ بہت سارے کوزز میں, اجوکا تھیٹر اور بھٹا مزدوروں کی ہیلپ کی, اور بلوچستان کے حوالے سے ہیومن رائٹس وغیرہ بہت انہوں نے, اور جرنلسٹ بھی ہیں. تو ویسے تو مجھے گھر سے ہی مل گیا تھا. ویری ایستھیٹکلی پلیزنگ, یو نو, جن کے بھی جتنے بھی شوق ہیں بڑے زبردست. ہاں نہیں, دے آر کوائٹ گفٹڈ پیپل, آئی مسٹ سے, اینڈ آئی تھنک میں نے ان سے بہت کچھ پایا ہے, بہت کچھ سیکھا ہے. جب میں کالج گیا تھا تو پھر میں نے پولیٹیکل اکانومی وغیرہ پڑھنا شروع کی, تو وہاں سے میں بہت متاثر ہوا کالج یونیورسٹی میں جب پڑھ رہا تھا. اور پھر میں نے سوچا کہ نہیں یار, کوئی زندگی کے ساتھ کوئی ایسا کام کرتے ہیں جو کہ دوسروں کے بھی کوئی کام آئے.
तो और म्यूजिक का मुझे शौक था और सोशली कॉन्शियस म्यूजिक मैं बचपन से सुन भी रहा था. तो बस फिर वो चीजें कंबाइन हो गई. एक तरफ मेरी एकेडमिक्स, मैं लम्स में पॉलिटिकल साइंस पढ़ाता हूँ. अच्छा, जबरदस्त. हाँ जी, अभी मैं जरा सेबेटिकल. लकी स्टूडेंट्स, यू नो कि दे गेट अ फ्लेवर ऑफ दिस साइड टू. आई डोंट नो, यू हैव टू आस्क द स्टूडेंट्स इफ दे आर लकी और नॉट, क्योंकि वो बड़ा कंप्लेन करते हैं कि सर बड़े सख्त हैं. अच्छा, वाकई? तो कभी स्टूडेंट्स के साथ बैठ के इस तरह का, क्योंकि यंगस्टर्स में तो बहुत ही ज्यादा मजा आता होगा ना. यू सी द रेवोल्यूशनरी स्पिरिट इन देम, यू नो. एब्सोल्युटली. नहीं, वो तो मैं बहुत करता हूँ, गिटार भी बजाता हूँ उनके साथ मिलकर. जैमिंग होती होगी, यू मस्ट हैव अ फ्यू फैंस अमंगस्ट देम, दैट्स ट्रू, यू नो, जो सर बनना चाहते हैं. हमने भी जो है ना इस तरह के ब्रेन्स भी हो साथ में और आर्ट्स को भी आप लेकर चले. बल्कि अभी मैंने सिर्फ अपने यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स नहीं, मैंने एक कैंपेन लॉन्च किया जो पिछले 4 महीने से चल रहा है. अच्छा. और उसमें मैंने ये किया, हमारे बैंड ने ये किया कि हमने वो स्कूल्स विजिट किए जिनको आप वर्किंग क्लास या अंडर प्रिविलेज चिल्ड्रन के स्कूल्स कह सकते हैं. ठीक है. और 4 महीनों में, डिस्पाइट द फैक्ट कि मैं पढ़ा भी रहा था और दूसरे काम, फैमिली वगैरह का भी ख्याल रख रहा था, तो हमने 75 से ज्यादा स्कूल्स को विजिट किया है. और वहाँ पे हमने म्यूजिकल परफॉर्मेंसेस किए हैं, और फैज अहमद फैज और हबीब जालेब और अलामा इकबाल, बाबा फरीद और जो कलाम है, अमीर खुसरो वगैरह, वो यंग लोगों में मुतारफ करवाया. wow. और लाइव म्यूजिक के जरिए. और दीज वर फ्री परफॉर्मेंसेस, हमने उसको उनका कोई उनको चार्ज नहीं किया. फिर मुझे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस वालों ने, जिन्होंने मेरी किताब भी शाया की है, उन्होंने बड़ा सपोर्ट किया. तो उन्होंने एक सिंध में पूरा टूर लॉन्च कर दिया, उसमें हमने 22 कॉन्सर्ट वहाँ की. अब हम जनूबी पंजाब जा रहे हैं, मुल्तान, भूरेवाला और बिहाड़ी वगैरह. तो एब्सोल्यूट मैं समझता हूँ स्कूल एक ऐसा वक्त है इंसान की जिंदगी में जब बहुत सारे नए ख्यालात, तसव्वुरात जो है इंसान को मिलते हैं. और वन शुड बी ओपन टू देम. पर्सनालिटी शेप होती है आपकी उन्हीं इयर्स में. एग्जैक्टली. आप कहीं भी किसी भी तरफ ले जाओ. एग्जैक्टली. अच्छा, मुझे एक बात बताइए कि बिकॉज यू हैव बीन टू डिफरेंट सेक्स, लम्स इज अ प्रिविलेज्ड प्लेस. बिल्कुल. ठीक है. फिर उसके बाद अंडर प्रिविलेज्ड लोगों के साथ भी काम किया आपने, तो आर्ट्स का जो है सोसाइटी की थिंकिंग को शेप करने में कितना रोल है, ये म्यूजिक आपको क्या लगता है? इतना बड़ा रोल है कि लोग इसको समझ नहीं सके अभी तक पाकिस्तान में कि कितना बड़ा रोल है. आप अंदाजा ये करें कि हम अक्सर कहते हैं कि यूरोप जो है वो डार्क एजेस में था, और फिर वहां पे एक रेनेसांस हुई और यूरोप एनलाइटनमेंट की तरफ चला गया. वो रेनेसांस जो हुई वो क्या थी, क्या चीज थी? वो प्योरली आर्ट्स के थ्रू इंट्रोड्यूस हुई थी. बिल्कुल. उसमें माइकल एंजेलो और राफायल और डाविंची वगैरह, ये 3 बड़े बड़े नाम हैं, और भी बहुत सारे नाम हैं. बिल्कुल. तो वो आर्ट्स के जरिए वो नए ख्यालात सबसे पहले वहां मुतारिफ हुए थे. बिल्कुल. और पाकिस्तान में भी ये आप देखें कि तरक्की पसंद मुसन्निफीन का एक इतना बड़ा किरदार है नए ख्यालात को इंट्रोड्यूस करने में. म्यूजिक का, आर्ट्स का बहुत बड़ा रोल है. वजह ये है कि जो साइंसेज हैं वो आपकी लॉजिक को अपील करते हैं, मगर आर्ट्स जो है ना आपके इमोशंस को अपील करते हैं. सो ट्रू. यस. सो और कोई चीज अगर आपने बड़ी कोई चीज तब्दील करनी है ना, तो उसमें जब तक इमोशनल पुल नहीं है तो वो लोग उससे अटैच नहीं होते. यू नो, तो आई थिंक आर्ट्स प्ले अ मैसिव रोल, और खासतौर पे आजकल के जमाने में मैस मीडिया में एंड सो ऑन. तो जो भी लोग कहते हैं ना कि नहीं नहीं ये तो बेकार काम है, क्या ये तो कोई सीरियस काम करो, इस काम को छोड़ो वगैरह, मेरा ख्याल है बहुत बड़ा हमारी जिंदगी का हिस्सा जो है उसको तबाह करते हैं, खराब करते हैं, और उसको बर्बाद करके अपनी जो इंसानी पर्सनैलिटी की डेवलपमेंट है उसका एक पूरा एक हिस्सा जो है उसको मार दबा दे. दैट्स सो ट्रू. और देखिए कोई मुश्किल नहीं है. मंटो साहब की जब बात होती है तो जब पहले उन्होंने लिखना शुरू किया तो उनको भी बहुत क्रिटिसिज्म मिला कि ये मतलब आप फिक्शन इसके अंदर डाल रहे हैं, आप जो भी कह रहे हैं, वो एक बहुत ही अगली साइड थी हमारी सोसाइटी की जिसके बारे में लिखा गया. फिर उसके ऊपर जो है डिबेट हुई, फिर वो डिबेट होने के बाद ही तो कोई चीजें बेहतर होना शुरू होती है. बट पहले आप उसको लेकर तो आए सरफेस पे जो कुछ जो इवल्स हैं. एंड आई थिंक मैं खुद भी अंदर से बड़ा ही आर्ट सीन. So, अगर इसके ऊपर हम बात शुरू कर दें तो हम कभी भी जो है खत्म नहीं. दो तीन और प्रोग्राम हमें चाहिए होंगे. ठीक है. अगर आप एक एक जिनका आपने नाम लिया, डिविंची इज एन अमेजिंग आर्टिस्ट, उनकी एक एक पेंटिंग के ऊपर लगता है पूरा प्रोग्राम कर सकते हैं. क्योंकि हर चीज के अंदर एक मैसेज है. एंड आई फील के जरूरी नहीं है, थोड़ा सा इसके अंदर पेरेंट्स का भी कसूर है कि जैसे आर्ट्स की बात आती है तो कहते हैं बेटा उसके लिए पढ़ाई तो जरूरी नहीं. ठीक है. लेकिन इसके अंदर इन डेप्थ मेहनत बहुत जरूरी है उसके लिए, और पढ़ाई भी जरूरी. आप अच्छे आर्टिस्ट बन ही नहीं सकते अगर आपने आर्ट हिस्ट्री नहीं पढ़ी. अगर आपने मौसीकी के बारे में कहते हैं ये तो इतना बड़ा इल्म है कि ये सारी जिंदगी आप करते रहे तो खत्म नहीं होता. बट यू आर ऑलवेज अ स्टूडेंट. यू आर ऑलवेज अ स्टूडेंट. आप पढ़ा क्या रहे हैं लम्स में? साइंस. पॉलिटिकल साइंस. दैट्स कंप्लीटली मतलब यू नो यू हैव टू मिक्स दैट अप. बड़ी आप रिलेट तो करते होंगे इससे ज्यादा, क्योंकि इट्स मेरा म्यूजिक जो है वो सारा इसी किस्म का है ना, जो कि पॉलिटिकल इश्यूज और सोशल इश्यूज से जुड़ा. कैन वी लिसन टू समथिंग? आप हमें कुछ सुनाना चाहेंगे? श्योर, एब्सोल्युटली. ब्रेक का टाइम हो गया. अच्छा, हम जल्दी से एक ब्रेक लेते हैं. ब्रेक के बाद वापस आके वी विल स्टार्ट.
वेलकम बैक टू मेहेक्ती मॉर्निंग. हमें ज्वाइन किया मियां नईम साहब ने. अस्सलाम वालेकुम. कैसे हैं? मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हूँ. मियां नईम साहब हमारे एस्ट्रोलॉजर हैं. वंडरफुल. ठीक है. वेरी इंसाइटफुल. एंड मुझे लगता है एस्ट्रोलॉजी के लिए भी देयर इज अ सर्टेन काइंड ऑफ आर्ट ऑफ कोर्स दैट्स इन्वॉल्वड. बिल्कुल. वेरी इंपॉर्टेंट. बड़ा सेंसिटिव सब्जेक्ट है. बड़ा हसास सब्जेक्ट है. बिल्कुल. और आई थिंक सेंसिटिविटी इज समथिंग. एक आर्टिस्ट अगर सेंसिटिव ना हो ये नहीं हो सकता. सही बात है. इंसान आर्टिस्ट ही क्यों? कोई बिल्कुल भी इंसान तो आजकल काफी इनसेंसिटिव. हाँ कुछ है. काफी इनसेंसिटिव इंसान होते हैं. लेकिन एक आर्टिस्ट होने के लिए ना बिल्कुल सेंस होना. बस हम नेम साहब बात कर रहे थे रेवोल्यूशन के बारे में और इस तरह जो है ना कितना इम्पोर्टेंट है आर्ट का रोल रेवोल्यूशन. और मेरी तो नेम साहब के साथ काफी इस बारे में गुफ्तगू होती है. सो यू नो इट्स so much fun talking to him about these topics. तो आपसे भी जो है हम इसके अंदर इंसाइट लेंगे. ठीक है. और अभी जो है हम एक बहुत ही खूबसूरत सा पीस सुनने वाले हैं आपसे. क्यों ना जी. फैज अहमद फैज का कलाम आपकी खिदमत में. बहुत खूबसूरत. यूं खिला चांद के झलका तेरे अंदाज का रंग फिजा महकी गे बदला मेरे हम राज करम साया चश्मे हैरान रुखे मौसम का जमालो सुर्खिये लब में परेशान तेरी मैं मेठले सुबह के आगाज करन चंदो ने रंग भेदे अपने लहू के दम से ओ दिल मिले बदली तो मधम हुआ रसाज करन जबरदस्त. अच्छा इसमें बहुत ज्यादा लेट 80s अर्ली 90s
कि पॉप की फील थी. अच्छा जी, है ना, द वॉइस क्वालिटी, इट्स सो रॉ एंड इट्स सो अमेजिंग. बहुत खूब, बहुत जबरदस्त. जाहिर बात है 80s और 90s का चाइल्ड हूं तो फिर वो रिफ्लेक्ट होगा. आई एम ग्लैड, आई एम ग्लैड यू कैरीड दैट. दैट्स द बेस्ट काइंड ऑफ म्यूजिक वी हैड. अभी भी रेवोल्यूशनरी म्यूजिक बहुत हमारा अब बेहतर होता जा रहा है, बट लेट 80s अर्ली 90s का जो पॉप म्यूजिक है उसका कोई प्रीटी गुड वाज इट. इट्स अमेजिंग, इट वाज अमेजिंग. अच्छा, मुझे अपने ये बैंड के नाम के बारे में बताएं. लाल, तो लाल का मतलब हुआ रेड, ये जिसका गिटार है कलर, और क्योंकि ये लेबर मूवमेंट और तरक्की पसंद तहरीक का रंग था तो फिर मैंने अपने बैंड का भी नाम रख लिया. अच्छा, जबरदस्त. इसके पीछे भी जो है सोच रेवोल्यूशनरी. जारी बात, क्या बात है, जबरदस्त. अच्छा नईम साहब, आपसे जो है हम लोग क्योंकि इंतजार है लोगों को. जी जी जी, ठीक है, तो हम जरा स्टार्ट करते हैं. हम सितारों का हाल भी बनाते हैं एस्ट्रोलॉजी में. वैसे आपकी क्या डेट ऑफ बर्थ है? मेरी 27 मई 1975. इससे कुछ है रिलेशन जेमिनाइज का? जेमिनाइज का रूलिंग प्लैनेट मरकरी है, और मरकरी ही वो चीज है जो कम्युनिकेशन, सोच और सारी चीजों को लेके आती है, तब्दील करती है. मरकरी यानी जैसे आपको याद होगा कि एक दफा मरकरी एंटी क्लॉकवाइज था तो मैंने कहा कम्युनिकेशन प्रॉब्लम आएंगे, सारा कुछ और वो होता है. बिल्कुल, तो ये और ऐसे लोग जो रेवोल्यूशनरी होते हैं उनका मरकरी एट द टाइम ऑफ बर्थ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होता है. अच्छा. और मोस्टली देखा जाता है कि वो एंटी क्लॉकवाइज होता है. जब वो एंटी क्लॉकवाइज होता है तो इसीलिए वो सोसाइटी से हट के एक डिफरेंट सोच को लेके चलते हैं. इंट्यूटिव से होते हैं. ओह वाओ, बात करेंगे. स्टार्ट करते हैं. पहला साइन हमारा एरीज. एरीज में कंप्लीटिंग प्रोजेक्ट, क्योंकि एक बड़ी अच्छी प्लेनेटरी मूवमेंट बनती हुई दिखाई दी थी जिसमें ये होता है कि आपने कुछ अर्से से कोई काम अगर शुरू किया है तो ये वीक इस तरह का है कि जिसमें आपने उसे फिनिशिंग टच देके वाइंड अप करना है और कंप्लीट करना है. अच्छा, मुकम्मल करने के लिए अगर आपको उसमें किसी किस्म की किसी की हेल्प की या जरूरत है या कोई इनपुट आपको चाहिए तो उसमें शर्माने की या ये चीज सोचने की कि क्रेडिट कोई और ले जाएगा ये मत सोचिए, क्योंकि ऐसा ना हो कि इन छोटी छोटी सोच की वजह से आप अपने किसी चीज को मुकम्मल करने से रह जाए. तो ये साथ मिला कि इस वीक को फिनिशिंग लेके आना है, अपने प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना है. ठीक है, छोड़ना नहीं है. छोड़ना नहीं है, बिल्कुल. मैंने होता है ना कि कभी कभी इंसान थोड़ा सा कंजूस हो जाता है कि मैं करता चला आ रहा हूँ, लास्ट मोमेंट आखिरी टच रह गया और इसमें अगर मैंने कुछ किया तो क्रेडिट कोई और ले जाएगा. नो, थोड़ा सा जनरस हो, अपने आप को इसे मुकम्मल करें और इससे निकलने की कोशिश कीजिएगा. टॉरस साइन में जब हम देखते हैं तो यहाँ पे भी आपसे वक्त, क्योंकि मार्स दो दिन पहले यहाँ पे आया, मार्स जब आता है तो आपकी सोच और चीजों में तेजी लेके आता है. अच्छा. और थोड़े से आप एग्रेसिव हो जाते हैं. तो मार्स की प्रेजेंस टॉरसेरियन के लिए इस तरह की है कि जहाँ पे आप ज्यादा डिमांडिंग है, लोगों से तोकवात आपकी बहुत ज्यादा है, उसी के साथ साथ आपके अंदर ख्यालात का बहुत बड़ा फ्लो और कंसंट्रेशन कम हो रही है, तवज्जो कम हो रही है. तो अपनी जाती, फैमिली, प्रोफेशन, करियर, जहां जहां पे भी हैं आप अपने आप को फोकस्ड करें, ज्यादा मामलात में अपने आप को फैलाएं ना, उसकी वजह से आप सब जगह से कहीं ना कहीं से शिकवे शिकायतें लेके उठेंगे. जेमिनी साइन में जब हम देखते हैं तो बिजी लाइफलाइन, जिंदगी बहुत मसरूफ होती हुई दिखाई देती है, ये तो है. लेकिन उसी के साथ साथ फैमिली को भी आपकी जरूरत है. बहुत से एरियाज ऐसे जहाँ आपकी डिमांड हो रही है, तो थोड़ी सी कंसंट्रेट करने की जरूरत है कि अपने प्रोफेशन करियर के साथ इस एरिया को जो इग्नोर होता हुआ दिखाई देता है यहाँ पे आपने तवज्जो जरूर देनी है, वरना छोटा सा शिकवा बड़ा बन सकता है. ऐसा है जी, ठीक है, ऐसा है. नहीं है, ऐसा हो जाता है ना. आई थिंक व्हेन यू टीचिंग और देन यू नो आपके साथ में, और मैं अभी टूरिंग इतनी कर रहा हूं सो आई हैव बीन अवे फ्रॉम माय फैमिली फॉर अ लॉन्ग टाइम. एग्जैक्टली, तो ये शिकवा है इसके साथ. हाउ डू यू प्लान ऑन फिक्सिंग दिस? यही है कि बस अभी वापस जा रहा हूं, अभी वापस जा रहा हूं. अभी फिक्स करने का ही तरीका होता है, उसको खत्म कर देते हैं जिस बात. एग्जैक्टली, अगर ये चीज आ रही है और है तो डेफिनेटली ये इंडिकेट कर रही है. अच्छा, कैंसर साइन में जब हम देखते हैं तो यहाँ पे भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज और रोल को डिफाइन करने की जरूरत है कि आप अपने आप को भी फिक्स करें कि मेरा क्या रोल है, और अपने सबॉर्डिनेट उनको भी सारी चीजें अपने जुम्मे न लेके, बल्कि डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वर्क बड़ा इंपॉर्टेंट है, छोटे छोटे हिस्सों में चीजों को कंप्लीट कीजिएगा. तो तब आप अपनी जिंदगी को पुरसकून करके अपने लिए वक्त निकाल सकते हैं. खवातीन के लिए खासकर यह है कि कुछ ऐसा पीरियड चलता है कैंसेरियन मदर्स, उनके ऊपर ज्यादा प्रेशर है बच्चों की एजुकेशन, नई चीजें चलाने का. अच्छा, उसकी वजह से मार्स चूंकि एक दो घर पहले आता है तो वहां पर होता यह है कि आप थोड़े से अग्रेसिव हो जाते हैं, और फिर उसका असर उन लोगों पे उतर है जो आपके कंट्रोल में होते हैं, बच्चे, नौकर, वो चीजें, उनके ऊपर आपका ये गुस्सा और ये थोड़ी सी चीजें उतरेंगी. तो लिहाजा
باقی لوگوں کو بھی اپنے ساتھ شامل کیجئے مشاورت میں, فیملی میں. بچوں کا کریئر ڈیسائیڈ کرنا ہے تو ہسبینڈ وائف ملیں, بیٹھیں, بچوں کے ساتھ ڈسکس کر کے پھر اگلی کوئی پلاننگ کیجئے گا. اچھا, یہاں پر بچوں کی بات ہوئی, مصروفیت کی بات ہوئی, ٹھیک ہے, آپ نے ڈفرینٹ اسکولس میں جا کے جو ہے ڈفرینٹ بیک گراؤنڈ کے بچوں کو پڑھایا. بچوں کی تعلیم میں, ان کے سلیبس میں ایک اس طرح کی چیز ہونا جس کے اندر آرٹس کو کمپلسری کیا جائے, جس میں یہ ہسٹری پڑھائی جائے, ہاؤ امپورٹنٹ از دس, اس کا کیا پرسنالٹی پہ؟ بہت بڑا امپیکٹ ہوتا ہے پرسنالٹی پہ. اور وہی جو آپ بات کہہ رہی تھیں کہ انسان اب انسان نہیں رہا, تو انسان بننے کے لیے بڑا ضروری ہے کہ انسان کہ ہر بچہ جو ہے اور طالب علم جو ہے اس سے اس کی فیملیارٹی ہو آرٹ سے, آرٹ لٹریچر سے, میوزک سے. بلکہ آپ کو پتا ہے پلیٹو بہت بڑا فلاسفر تاریخ کا سمجھا جاتا ہے, تو وہ تو کہتا تھا کہ جو اس نے سلیبس بنایا تھا اس میں موسیقی ایک بڑا اہم رول پلے کرتی تھی. اور ان کا یہ خیال تھا کہ یہ جو موسیقی کیونکہ بیسڈ ہی ہارمنی پہ ہے کہ آپ نے سر سے سر ملانا ہے, تو وہ کہتے تھے کہ جب سر سے سر ملے گا تبھی بندے سے بندہ جو ہے وہ تمیز سے بات کرے گا, سوچ ملے گی, سوچ ملے گی اور سوسائٹی میں ہارمنی پھیلے گی. تو بالکل, اچھا مجھے لگتا ہے سوچ ملنا بھی اتنا ضروری نہیں ہے, اتنا بندے کو ایجوکیٹڈ ہونا یا شعور ہونا کہ وہ دوسرے کی سوچ کو اپنی بناتے, اپنی بے شک نہ بنائے لیکن اس کو ایکسیپٹ کرے. ہاں, صلاحیت ہونی چاہیے سننے کی, بات سننے کی, تحمل سے لاجک اور ریشنلٹی کی بنیاد پہ بات کرنے. بالکل, ہر بات کو فالو کرنا یا ہر بات کو اپنی زندگی کا وہ بنا لینا کہ جو ہے نا میں نے اس کو یا ٹھیک کرنا, یا میں ایکسیپٹ کروں یا میں اس کو ٹھیک کروں, یہ چیز جو ہے نا, یہ آئی تھنک سو جو ڈس ہارمنی ہوتی ہے سب کچھ اس کی وجہ سے ہی آتی ہے. Aristotle نے یہ کہا تھا کہ the mark of an educated person is to entertain an idea without accepting it. Yes. یعنی کہ آپ ایک تصور کے بارے میں سوچیں, ضروری نہیں کہ آپ اس کو قبول کریں, مگر آپ میں اس کے بارے میں سوچنے کی صلاحیت ضرور ہے. بالکل بالکل, ایسا تو ہونا چاہیے. ہمارے ساتھ ایک کالر ہے, السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم جی. وعلیکم جی, کیسی ہیں؟ جی میں ٹھیک ہوں, میرا نام بشرا ہے. میں نے پہلے بھی آپ کو ایک دفعہ کال کی تھی, آپ کا پروگرام مجھے بہت اچھا لگتا ہے. تھینک یو بشرا, تھینک یو سو مچ. اور میں اکثر ٹرائی کرتی رہتی ہوں لیکن لکیلی آج میرا سیکنڈ ٹائم مل گیا. کیا بات ہے, زبردست جی. آج اس لک کا بھرپور فائدہ اٹھائیں, ہم سے سوال پوچھیں. اچھا جی, میں نے پوچھنا ہے ہاروسکوپ کے بارے میں. میرا ہے 12 مارچ ہے جی, اور 63 ہے. بشرا میرا نام ہے, لیکن یہ ہے کہ مجھے لگتا ہے شاید میری کوئی ایگزیکٹ صحیح نہ ہو, ڈیٹ آف برتھ صحیح نہ. جی اچھا ٹھیک ہے, تو اس میں ذرا میں کہہ رہی تھی کہ اگر میرے نام سے یا کچھ اس طرح آپ میری ڈیٹیل بتا دیں. اس کا ایسا ہے کہ اگر آپ کو یہ تھوڑا سا اس پہ شک ہے, تو اگر آپ میرڈ ہیں, بچے ہیں, تو بچوں میں بیٹی کی ڈیٹ آف برتھ بتائیے. ان کی ہے 1990. اچھا 1990 90 ٹھیک ہے. رائٹ, اچھا آپ تھوڑا سا مجھے بتائیے کہ کیا آپ سمجھتی ہیں کہ پچھلے 3-1 سال سے زندگی میں تھوڑی سی ڈیفیکلٹیز آ رہی ہیں 2014 اینڈ سے؟ 2014 سے بھی آ رہی ہیں, لیکن میری 2011 سے بہت ڈیفیکلٹیز آ رہی ہیں. ٹھیک ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے. مطلب بچوں میں اوور آل سارا, اور جیسے یہ ہے کہ دیکھیں ابھی میں ابراڈ سیٹل ہونے کا سوچ رہی ہوں, جی, تو اس میں بھی بتا دیں کہ مجھے مل گیا کلو. اس لیے کہ میں تھوڑا سا آپ کو بتاؤں کہ یہ آپ کی جو پلانیٹری پوزیشن ہے, یہ میں اسے ایسے غلط لوگوں نے تو نہیں کچھ ایسے مسائل میرے لیے کریٹ کیے, اس لیے کہ میں تو ہر ایک کے ساتھ بڑی جی مطلب آگے ہو کے ملتی ہوں اچھی طرح, لیکن مجھے ریسپانس ہر طرف سے نا بہت غلط سا آتا ہے. جی جی جی, نیگیٹو ریسپانس ہے ہر جگہ سے. اصل میں یہ ایک تو کبھی کبھی آپ خود بہت اچھے ہوتے ہیں, لوگوں سے توقعات ایسی ہوتی ہے, کچھ وقت برا ہوتا ہے. تو میں اسٹرالوجی کے لیے آپ کو یہ دیکھتا ہوں کہ ابھی آپ کا کوئی بھی ایسا ابراڈ سیٹل ہونے کا پلان یا ایسی چیزیں آپ کی نومبر 2017 تک ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دیتی. تو اس کی وجہ سے کبھی کبھی ہم بہت زیادہ جہاں رہتے ہیں دل چھوڑ دیتے ہیں, نکلتے ہیں, مایوس ہو جاتے ہیں. تو اس کی وجہ سے ایگزسٹنگ انوائرمنٹ میں اپنے آپ کو بہتر کرنے کی یا لوگوں سے ایڈجسٹ کرنے کی بھی کوشش نہیں کرتے کہ چلے جانا, چھوڑ دینا, یہ ایسا ہوتا ہوا دکھائی نہیں دیتا. تو ذرا سا صورتحال اس طرح کی ہے کہ جہاں ہمیں اپنے آپ کو یہاں سیٹل کرنا ہے, اس سوسائٹی کو, آپ کے جیسے لوگ ہیں ان کو لرن کریں کہ اگر آپ بہت اچھے تھے, برا کیا, کیوں کیا, تو یہ ذرا سا اپنے آپ کو سیٹل کریں. فوری طور پہ کوئی سیٹلمنٹ کی مجھے امید بنتی ہوئی دکھائی نہیں دیتی آپ سے. اچھا, جو بھی آئے گی تو بھی نومبر 2017 کے بعد آئے گی, اس سے پہلے نہیں آتی. یہ تقریباً 4.5 سال کا سائیکل ہے آپ کا جو اسی طرح چلے گا. اچھا
अच्छा, ये बाहर अभी जाने का, सेटल होने का इम्कान नहीं है, तो इसी चक्कर में यहाँ पे रिश्ते खराब करने की जरूरत नहीं। और कभी कभी मुझे लगता है अगर आपको ऐसा लग रहा है कि लोग मामला खराब कर रहे हैं, लोग अच्छे नहीं हो रहे, अपने आप को थोड़ा सा बदलने की जरूरत होती है, अपना एटीट्यूड चेंज कर लें, तवक्कोआत खत्म कर दें। और अगर कुछ भी नहीं होता ना कि लोग नहीं अच्छा डील करें, आप उनसे तवक्को करना छोड़ दें, तो आप कम डिसअपॉइंट होंगे, कब दिल बुरा होगा। वैसे ही जो है ना, मुझे लगता है थोड़ा सा इंसान को ना सेल्फलेसली रिश्ते रखने चाहिए, हर वक्त कोई ना कोई चीज एक्सपेक्ट नहीं करनी चाहिए, खुद ही दिल दुखता है। वैसे हमने कहा ना लोग बड़े बेहस हो गए। अच्छा, एक एक वजह इसकी मुझे ये भी लगती है, आप लोग मुझे बताएं कि सोशल मीडिया पहले नेम सब कभी एक कोई सुनाई देता था कि कहीं पे धमाका हो गया, कहीं कुछ इस तरह की बात होती, तो बिल्कुल हफ्ता दो हफ्ता साइलेंस हो जाती थी, बिल्कुल वो नहीं होता था। अब हम रेजिलियंट भी हो गए, ये एक हमारा प्लस पॉइंट भी है कि हम डरते नहीं, हम पीछे नहीं हटते, लेकिन हम इनसेंसिटिव भी हो गए। ये होता है जब एक ही चीज आपकी मुसलसल होती चली जाती है तो वही एडजस्टमेंट होती है इंसानी जहन की, फौरी तौर पे रिएक्शंस होते हैं, सारा कुछ होता है, लेकिन उसे अपने आप को सर्वाइव करना और सेटल होना है। बिल्कुल, ये गॉड गिफ्टेड क्वालिटी भी मैं से समझता हूँ कि अगर ये नहीं होती, हम उसके मुताबिक नहीं होते, तो फिर अपने आप को लेके कहाँ जाएं। बिल्कुल, ये जीना तो वहीं पे है ना। बिल्कुल सही, जिस तरह कोई बड़ा करीबी अजीज जैसे डेथ होती है तो पहले एक्सेप्ट नहीं करते, सदमा होता है, आहिस्ता आहिस्ता वक्त के साथ साथ वो चीजें खत्म होती चली जाती है। तो ये भी सोसाइटी का ओवरऑल इम्पैक्ट भी इसी तरह का ही है कि अगर उसी कैफियत में जाके हर बम ब्लास्ट के ऊपर आप गमजदा होंगे, बंद करेंगे जिंदगी, तो कितने दिन करेंगे। अगर जो पिछले 15-20 साल की जो हमारी हिस्ट्री चली आ रही है, फिर तो यहाँ कुछ भी ना होता, सवाए काले झंडे लेके हम घरों में उदास बैठे। बिल्कुल ऐसे, इसलिए हमें रेजिलिएंट नेशन भी कहा जाता है कि मतलब जो मर्जी हो जाए, वी कीप गोइंग, हमारी जिंदगी जो है वो बंद नहीं होती। अच्छा, एक साइंटिस्ट ने कहा कि ये जो है ना, ये लिविंग थिंग्स की क्वालिटी है। अच्छा, ये सॉरी, ये नेशन की बात नहीं है बल्कि ह्यूमन बींग की बात है। हिस्ट्री में आप किसी भी जगह उठा के देख लीजिए। नहीं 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 सर, मैं अपने नेशन को इसमें क्रेडिट जरूर दूंगी। आई एग्री विद यू कि हम लोग हैं, हम थोड़े ज्यादा दलेर हैं, हमें भी देते हैं और को बाकियों को थोड़ा सा कम इसलिए दूंगी कि वहाँ पर हल्का सा भी कुछ हो जाए ना, इकोनॉमी इसलिए वहाँ होना शुरू नहीं हुआ ना, जब फर्स्ट टाइम हमारे भी हुआ था ना तो ऐसा ही हुआ था। हमें भी वो चीजें ख्वाब में दिखाई देती थी, लोगों को ख्वाब आते थे, रातों को टूट के बैठते थे। एडेप्टेशन है ना, तो लेकिन अगर आप बहुत पहले जब हम देखते हैं तो वियतनाम में क्या कुछ हुआ, उसके बाद लेबनान में जब हुआ, आप शाम सीरिया इराक वहाँ पे भी लोग जी रहे हैं, जिंदगी उसी तरह की। बिल्कुल, क्योंकि ये अगर इंसान ऐसा नहीं होता तो इंसान बहुत पहले खत्म हो चुका होता। बिल्कुल बिल्कुल, ये इर्तका एवोल्यूशन का प्रोसेस अपने मुताबिक वो जैसे कहा खुद को एडजस्ट करता है। बिल्कुल, वो जैसे मैं कह रही हूँ, साइंटिस्ट ने कहा कि एक लिविंग थिंग की है वो, एक स्नेल जो होता है, कहते हैं उसके आप पास जरा हल्का सा ठक करें ना तो फौरन अपने शेल के अंदर चला जाता है, फिर वो निकलेगा, फिर दोबारा आप ठक करें फिर चला जाएगा, थोड़ी देर बाद आप ठक ठक किया उसके इर्द गिर्द चीजें गिराए, वो अपने रास्ते पे चलना शुरू हो जाएगा कि ये हो रहा है, कुछ नहीं, एडेप्टेशन है। लेकिन चलें, ये जहाँ पर अच्छी बात है वहां पर थोड़ा सा जो एहसास होना है ना, अपने अंदर एहसास को जिंदा रखना, ये भी बहुत जरूरी है। उसका बैलेंस किस तरह अचीव करें, अभी एक अलग ही डिबेट है। हम एक छोटी सी इस वक्त ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, आपसे सुनेंगे कुछ और भी हम, ठीक है जी, और साथ में आपके सितारों का हाल भी जो है वो आपको बताते हैं, कंप्लीट करते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू मेहकती मॉर्निंग, हमें ज्वाइन किया शेफ हसन ने। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? जी अल्लाह करम, आप सुनाएं। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, थोड़ा सा मुझे गले में खराश लग रही है, मुझे लगता है ये मौसम का असर होने लगा है, लेकिन मौसम की वजह से ना। बिल्कुल बिल्कुल, मुझे सूप बता दें जल्दी से कोई, जो मुझे पी लेना चाहिए ना। हॉट एंड सावर सूप। हॉट एंड सावर सूप पी लूँ मैं, ठीक है। मैंने देखा है लोगों को गला खराब होता है उसके लिए सूप मंगाते हैं, उसमें इतना सिरका डालते हैं, उसको सालन बना के पीते हैं ताकि मजीद गला बंद हो जाए। मैं उन लोगों में से एक लोग हूँ। अच्छा, सिरका ज्यादा पसंद करते हैं जो ये करते हैं अपने सूप के, सालन बना के सूप पीते हैं। अच्छा जी, आज हम बना रहे बफलो चिकन। इसको बफलो चिकन क्यों कहते हैं पहले मुझे बताएं। बफलो एक नाम है, बफलो विंग्स के नाम से काफी रेस्टोरेंट और होटलों में जो है ना बफलो विंग्स बड़े हीट इन की ये जो चलते हैं। बिल्कुल, मैंने हमेशा बफलो विंग्स का ही सुना, इसलिए मैंने सुबह भी कहा था कि हम शायद बफलो विंग्स बना रहे, लेकिन ये बफलो चिकन है। इंग्रेडिएंट्स बता दीजिए मुझे। हाँ जी, इंग्रेडिएंट्स चिकन है, ब्रेस्ट चिकन, ठीक है, जिसको मैंने श्रेडेड कटिंग कटिंग किया हुआ, ठीक है, साथ में ये मिल्क है, ठीक है, एग्स है, ठीक है, सॉल्ट है, गार्लिक है, चिलीज है, बटर है, केचप्स है, चिकन पाउडर है, ब्रोकलीज है, हॉट सॉस है। हॉट सॉस, अच्छी खासी हॉट सॉस है, ठीक है। और यहाँ पर हमारे पास जो है आइसबर्ग्स
آئس برگ لیٹس ہے اور ساتھ میں وائٹ فلور. وائٹ فلور ٹھیک ہے. تو کیا کرنا ہے ہم نے اس کو پہلے ہم بتا دیں. سب سے پہلے اس کو میرینیشن کرنا ہے. ٹھیک ہے, میرینیشن میں ہم یہ سب کچھ ڈالیں گے؟ نہیں نہیں, سب کچھ نہیں ڈالیں گے. جس میں جسٹ چکن پاؤڈر اور ملک. ٹھیک ہے, اور وائٹ فلور. ٹھیک ہے, صحیح. صرف چکن پاؤڈر, ملک اور وائٹ فلور میں ہم نے اس کو میرینیٹ کرنا ہے, اور باقی سب کچھ ہم کیا کریں گے؟ باقی ہاٹ سوس, ادھر سوس تیار کرنا ہے. چکن کو آپ نے وائٹ فلور میں ڈپ کر کے اچھی طرح سے اس کو ڈس کرنا ہے. اس کے بعد اس کو فرائی کرنا ہے. فرائی کر کے کرسپی جب ہوتے ہیں سوس آپ کا ریڈی ہوں گے, اس میں ایڈ کرنا ہے. تو وہ جو سوس جو ہے اسی وقت اس کے اندر ڈیولپ ہونا چاہیے. اگر وہ تھوڑی دیر بھی رکھے گا تو یہ میلٹ ہو جائیں گے. اچھا, ہم یہ ساتھ ساتھ آپ کو جو ہے دکھا بھی رہے ہیں کہ کس طرح کرنا ہے. اور ہم ایسا کرتے ہیں کہ ایک اور پیس بھی آپ سے سن لیتے ہیں. کیوں نہیں جی. ٹھیک ہے جی, یہ بھی فیض احمد فیض کا کلام ہے جی, آپ کی خدمت میں. اب کیوں اس دن کا ذکر کرو جب دل ٹکڑے ہو جائے گا اور سارے غم مٹ جائیں گے جو کچھ پایا کہ ہو جائے گا. جو مل نہ سکا وہ پائیں گے, یہ دن جو وہی پہلا دن ہے جو پہلا دن تھا چاہتا ہم جس کی تمنا کرتے رہے. اور جس سے ہر دم ڈرتے رہے, یہ دن تو کتنی بار آیا, سو بار پسے اور اجڑ گئے, سو بار لٹے اور پھر پایا. جو ہونا ہے سو ہونا ہے, اگر ہنسنا ہے تو ہنسنا ہے, اگر رونا ہے تو رونا ہے. تم اپنی کرنی کر گزرو جو ہوگا دیکھا جائے گا, تم اپنی کرنی کر گزرو جو ہوگا دیکھا جائے گا. جو ہونا ہے سو ہونا ہے, اگر ہنسنا ہے تو ہنسنا ہے, اگر رونا ہے تو رونا ہے. تم اپنی کرنی کر گزرو جو ہوگا دیکھا جائے گا, تم اپنی کرنی کر گزرو جو ہوگا دیکھا جائے گا, تم اپنی کرنی کر گزرو جو ہوگا دیکھا جائے گا, تم اپنی کرنی کر گزرو جو ہوگا دیکھا جائے گا. اچھا نیم صاحب, مجھے یہ بات بتائیں, جتنے بھی ہمارے عظیم شاعر ہیں ان کی شاعری ہمیشہ اہیڈ آف ٹائم ہوتی ہے. بالکل, ہے نا, یہ کیسے, مطلب ان کا اسپیشلی گفٹڈ ہوتے ہیں وہ؟ دیکھیں بات یہ کہ اس چیز کو میں نے کہا نا کہ یہ جو شاعر ہوتا ہے وہ مستقبل کو دیکھتا ہے, اور وہ آج کو نہیں دیکھتا. جیسے غالب بہت پہلے کہہ گئے تھے کہ آتے ہیں غیب سے مضامین خیال میں, تو ان کی زندگی اور ان کی نظر بہت آگے کی ہوتی ہے. بالکل بالکل, اس لیے ان کی پوئٹ, اور بیسیکلی جتنے بھی انقلاب, جتنی بھی تبدیلیاں اچھی یا بری معاشرے میں آتی ہیں, اس کے اندر یہ موسیقی اور گائیکی کا بہت دخل ہے. بالکل, اس کے ذریعے غیر محسوس طریقے سے خیالات پینیٹریٹ کرتے ہیں, اور بڑی محبت سے وہ پھیلتے چلے جاتے ہیں. بجائے اس کے کہ ایک بڑی زور و شور کی کوئی تقریر اثر نہیں کرتی, لیکن ایک خوبصورت سا نغمہ, گانا, گیت, وہ پورے معاشرے میں صلاحیت کرتا ہے اور اپنے خیالات
بڑے مٹھاس سے آگے چھوڑتا چلا جاتا. کیا بات ہے, لانگ لاسٹنگ افیکٹس ہوتے ہیں اس کے, بالکل ایسے دلوں میں اترتا ہے. ابھی جو آپ دونوں بات کر رہے تھے کہ سوسائٹی کس طرح باوجود تمام مسائل کے آگے بڑھتی ہے, میں نے یہ پوئم اسی لیے سلیکٹ کی, بالکل بالکل, کہ وہ لوگ جو نفرتیں پھیلانا چاہتے ہیں وہ تو اپنا کچھ کر ہی رہے ہیں, مگر فیض صاحب یہ کہتے ہیں کہ تم, اسی لیے فیض صاحب یہ کہتے ہیں کہ تم اپنی کرنی کر گزرو, واٹ ول بی شل بی, بالکل, آپ نے جتنا برا کرنا کر لیں ہم پھر بھی پاکستان ول ڈو اٹس بیسٹ, بالکل, اور آپ جتنی دفعہ اجاڑو گے ہم پھر بنائیں گے, ہم پھر آگے جو ہے بڑھتے جائیں گے. ہمارے ساتھ ایک کالر بھی ہیں, السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسی ہیں سندر؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک, آپ کیسی ہیں؟ اللہ کا شکر ہے. سب سے پہلے آپ کی تمام ٹیم کو مہکتی سی پیاری سی گڈ مارننگ. گڈ مارننگ جی, ہماری ساری ٹیم کی طرف سے آپ کو بھی سب کو سلام. میں نے میاں نعیم صاحب سے بات کرنی تھی. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام جی. سر میں نے یہ میری دوست ہے, ان کی بیٹی ہے, ان کے بارے میں پوچھنا تھا تھوڑا سا, اگر آپ بتا دیں تو. جی جی, ان کی ڈیٹ آف برتھ بتائیے. ان کی ڈیٹ آف برتھ 17 اکتوبر 1992 ہے. اچھا جی. ان کا نام انیلا شاہین ہے. ٹھیک ہے. تو یہ کہ وہ رشتوں کے سلسلے میں بڑی پریشان ہے. ابھی میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں کہ اس سے پہلے 2-3 سال سے جو رشتے آتے بھی رہے, یا ہو سکتا ہے کہ بھی تھوڑی سی بات ہوئی بھی ہو جو ختم ہو گئی. جی, وہ یہی ہے کہ ان کے ہسبینڈ چاہتے ہیں کہ فیملی میں ہو, اور فیملی میں تو ایسے کوئی ہے ہی نہیں نا کہ جو تھوڑے بہت میچ کے میچنگ ہو جائے تھوڑی سی. ٹھیک, تو جو غیروں میں سے آتے ہیں تو وہ راضی نہیں ہوتے ہیں. بالکل, میں نے اس لیے کہا نا کہ یہ پروسیس چل رہا ہے 3 سال سے, لیکن ایک مشورہ بھی میں دوں گا کہ ابھی اس سال جو 22 مارچ کے بعد, یعنی اسی مہینے اینڈ سے جو سائیکل سٹارٹ ہو رہا ہے, یہ اس بچی کی زندگی کا بہترین وقت ہے, اور یہ اگلے پورے سال 2018 اپریل تک رہے گا. اس پیریڈ میں ان کی شادی انشاءاللہ ہوگی, اور یہ میاں بیوی بچے سارے کسی چیز پہ کمپرومائز کریں گے. لیکن ایک چیز میں آپ کو بتا دوں کہ ان کے سائیکل کو میں دیکھتے ہوئے, کہ بہت زیادہ جب ہم پسند یا ناپسند میں پڑیں گے تو نقصان ہوگا, اس لیے یہ فیصلے کا وقت ہے, اور فیصلے میں دیر نہیں کرنی. ان کے پاس 22 مارچ سے لے کے اگلے سال کا وقت, اور بیسٹ ٹائم جو ہے اگست تک کا ہے, تو اگلے 6 مہینے میرے حساب سے بہت اہم ہیں. اس میں انشاءاللہ ہوگا, دعا کیجئے گا, لیکن ساتھ ساتھ کوشش کیجئے گا, اور اپنے پسند ناپسند کو بھی ایک حد تک رکھیے. کمپرومائزز بھی زندگی میں ہوتے ہیں, مکمل چیز کبھی بھی کچھ نہیں ہوتی. بالکل, آپ جتنا بھی سوچ لیں گے, بالکل پریپیئرڈ جگہ پہ جو ہے ہم شادی کرا رہے ہیں, ہم نے ایک ایک چیز دیکھ لی, ہر چیز ہمارے مطابق ہے, آگے زندگی میں کیا ہوگا اس کی تو کوئی گارنٹی نہیں. تو تھوڑا سا کچھ آپ کو آگے جا کے بنانا پڑتا ہے, کچھ اللہ میاں پہ چھوڑ دیتے ہیں اور پریشان نہیں ہوتے, بس پریشانی سے کوئی چیز حل نہیں ہوتی. ہم نے یہاں پہ یہ آئل میں ڈال دیے, وہ فرائی, اور اس کو میرینیٹ کر کے. جی شفا سر, بالکل ٹھیک ہے, یہ تقریباً فرائی بھی ہونے والے, ٹھیک ہے, 1 سے 2 منٹ اور لگ جائیں گے. اس میں ہم نے صرف انڈا, دودھ, اور یہ جو ہمارے پاس آٹا تھا یہ ہم نے لگا دیا, چکن پاؤڈر تھوڑا سا ایڈ کیا, چکن پاؤڈر تھوڑا سا ایڈ کیا, تھوڑی سی چلی بھی ایڈ کی تھی, وہ جو آپ کو پسند ہے. بالکل, اور یہاں پر ہم نے گارلک میں بروکلی کو, بروکلی سٹر فرائی کیا, ٹھیک ہے, اس کو ہم سٹر فرائی کر رہے ہیں. اتنی اچھی اس کی اسمیل آ رہی ہے. گارلک میں مشرومز فرائی کریں, بروکلی فرائی کریں. جن بچوں کو سبزیاں کھانا نہیں پسند, وہ جب گارلک فرائیڈ ہوتی ہیں تو ان میں بہت مزے کا ٹیسٹ آ جاتا ہے. بریک کا ٹائم ہوا ہے جی؟ اچھا جی, بریک کا ٹائم ہو گیا, تو ہم جلدی سے بریک سے ہو کے واپس آ رہے ہیں. ویلکم بیک ٹو میک دی مارننگ. ایک بہت ہی میننگ فل ویڈیو ود میننگ فل میسج, اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں. یہ بیسکلی میری وائف اور میں نے کیا تھا, اور ساتھ عریب اظہر یہ جو گا رہی تھیں, جو گا رہی تھیں, واہ, دونوں بڑے میوزیکل ہیں آپ لوگ. تھینک یو. سو دیٹس اے گڈ میچ کمبینیشن, ہے نا؟ اور یہ ہم نے ڈیڈیکیٹ کیا تھا, ایک تو آبویسلی ان تمام لوگوں کو ڈیڈیکیٹ کیا جو پاکستان کے اندر انسانی حقوق وغیرہ کے لیے لڑ رہے ہیں, اور ہماری دوست تھیں سبین محمود جن کو آج سے تقریباً 2 سال پہلے اسیسینیٹ کیا گیا تھا, تو ان کو ہم نے ڈیڈیکیٹ کیا. اور ایسڈ وکٹمز جو پاکستان میں خواتین ہیں, اور جو آپ نے دیکھا بھٹا مزدور ہیں, یہ راشد رحمان کی مدر ہیں جو ہیومن رائٹس لائر تھے. مختار مائی بھی اس میں, آپ کو یہ پولیو ورکرز کی تصویر آپ کو نظر آ رہی, جو جن کے میرے خیال ہے تقریباً 26 ان کی جو پولیو ورکرز ہیں ان کو شہید کیا گیا. بالکل, تو ایسے لا تعداد پاکستان کے اندر لوگ ہیں جو اپنے اپنا کام کر رہے ہیں, اپنے کام کے حوالے سے ان کو کئی رکاوٹیں پیش آتی ہیں, مگر وہ اسے ڈرتے گھبراتے نہیں ہیں, بلکہ جدوجہد جاری رکھتے ہیں, اور
پاکستان کو ایک بہتر سماج بنانے کے لیے وہ کوشش اپنی اور جدوجہد اپنی جاری رکھتے. تو یہ گانا ہم نے ان کو ڈیڈیکیٹ کیا, سب کو ڈیڈیکیٹ. واٹ اے بیوٹیفل میسج. واقعی یہ وہ لوگ ہیں جن کو اتنے بڑے پلیٹ فارم پہ سیلیبریٹ نہیں کیا جاتا. یہ ہمارے انسنگ ہیروز ہیں. بالکل بالکل. پر ان کا کام اتنا زیادہ وائٹل اور امپورٹنٹ ہے کہ اس کے بغیر سوسائٹی کی پروگرس از ناٹ پاسبل. بالکل بالکل. بہت ہی میننگ فل میسج ہے. واو. اینڈ آئی ہوپ یو ہیو مور پروجیکٹس لائک دیٹ. مینی مور پروجیکٹس. زبردست زبردست. اچھا آپ لکھتے بھی ہیں, آپ کی کتاب جو ہے کلاس سسٹم پہ آپ نے لکھی ہے, تو یہ تھوڑا سا مجھے بتائیے. بیکاز ہمارا کلاس سسٹم از ناٹ اے لیبلڈ کلاس سسٹم. جی آئی تھنک سو. تھوڑا سا اوور شیڈوڈ سا کلاس سسٹم ہے. تو کیا کیا آپ نے اس کتاب میں لکھا؟ اس میں جو پہلے کام ہو چکا تھا جی, وہ 1980s میں تک اس پہ کافی کام ہوا تھا. حمزہ الوی صاحب تھے, بڑے فیمس پروفیسر تھے, انہوں نے کام کیا تھا. اور اس کے بعد تقریباً دو ڈیکیڈ سے اس پہ کوئی کام, دو تین ڈیکیڈ سے کوئی خاص کام نہیں ہوا تھا. جب میں اپنی پی ایچ ڈی کرنے گیا تو میں نے اس چیز پہ ریسرچ کی کہ ہمارے ملک میں کتنے فیصد مزدور ہیں, کتنے فیصد شاپ کیپرز ہیں, کتنے فیصد کسان ہیں, غریب کسان ہیں, بے زمین کسان ہیں, کتنے لینڈ لارڈز ہیں, کتنے فیصد سرمایہ دار ہیں, تاجر ہیں, اور ان کا آپس میں کیا رشتہ تعلق ریلیشن شپ وغیرہ ہے. تو ویسے تو ہمارے جو سسٹم ہے اس میں تین چیزیں, تین عناصر ہیں جو مکسڈ اپ ہیں. ایک کیپٹلسٹ سسٹم چل رہا ہے یہاں پہ, اس کے ساتھ ایک لینڈڈ سسٹم جس کو ہم اکثر عام زبان میں فیوڈلزم بھی کہہ دیتے ہیں, اور ساتھ اس کے ایک اوپر سے جو پرانا کلونیل سسٹم قائم ہوا. کیونکہ ہماری ریاستی ڈھانچہ اور ہمارا سماجی ڈھانچہ ظاہری بات ہے برٹش کلونیل رول سے بہت انفلوئنسڈ ہے. تو یہ تینوں چیزیں جو ہیں کس طرح سے آپس میں جڑتی ہیں اور اس کا پھر کیا امپیکٹ ہوتا ہے سوسائٹی پہ. اور میرا جو بیسک جو مقصد ہے اس میں, ایک تو کتاب میں تو انالیسس ہے بڑا ڈیٹیلڈ, مگر جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ اس کلاس سسٹم کو چینج ہو کے ایک زیادہ جمہوری قسم کا کلاس سسٹم بننا چاہیے. زیادہ اکوالٹی ہو, اکوالٹی اپرچونیٹی ہو, اور جو غریب اور امیر ہے اس کے درمیان اس طرح کا جو طبقاتی فرق اور ثقافتی فرق اور علمی فرق ہے وہ کم ہو. ہر بندے کو ایکول اپرچونیٹی, اپنی صلاحیت پہ بندہ آگے بڑھے, نہ کہ اس چیز پہ آگے بڑھے کہ بھئی میں امیر خاندان میں پیدا ہو گیا تو میں آگے نکل جاؤں. بالکل. جو غریب خاندان میں پیدا اس کو کوئی موقع ہی نہ ملے. اپرچونیٹیز آپ کے سٹیٹس کے اوپر بیسڈ نہ ہو بلکہ آپ کی صلاحیت پہ بیسڈ ہو. جو سٹیٹس پہ بنیاد رکھتا ہے, جو جس کو آپ سٹیٹس کا لفظ استعمال کریں, میں اس کے لیے کلاس کا لفظ استعمال کرتا ہوں. تو یہی چیز جو ہے میں سمجھتا ہوں, میں نے اپنی زندگی میں خود بھی دیکھا. آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں کہ جب میں چھوٹا سا تھا تو جو ہمارے گھر میں ملازمین کام کرتے تھے ان کے بچوں کے ساتھ میری بڑی یاری تھی. مگر جب میں بڑا ہوا, کیونکہ میں ایک اور طبقے سے تھا, وہ ایک اور طبقے سے تھے, جب میں بڑا ہوا تو میں نے دیکھا کہ ان کی زندگی میں کوئی بہت بڑی تبدیلی نہیں آئی. میں امریکہ بھی گیا, انگلینڈ بھی گیا, میں نے وہاں پڑھا, میں نے اپنی پی ایچ ڈی وغیرہ کی, اور میں نے یہ محسوس کیا اپنے بارے میں کہ مجھے یہ تعلیم اور جو مجھے سب کچھ ملا, جو مجھے پریولیجز ملی, وہ اس وجہ سے ملی کیونکہ میں اس طبقے سے تھا جس طبقے کو یہ چیزیں اویلیبل ہیں. اگر میں اس طبقے میں پیدا ہوتا جس طبقے کو یہ چیزیں اویلیبل نہیں, تو آج میں آپ کے سامنے جینز اور گٹار پہن کے نہ بیٹھا ہوتا, نہ میں نے پی ایچ ڈی کی. بالکل جی. تو یہ ایک فنڈامنٹلی انجسٹ بات ہے. میں اس نہیں سمجھتا کہ میں نے کچھ اپنی پیدائش میں ایسا کیا تھا کہ میں سب کچھ ڈیزرو کرتا ہوں, اور کسی نے کوئی برا کیا کہ وہ یہ چیزیں ڈیزرو نہیں کرتا. میں سمجھتا ہوں سب, ہر بندہ ایکول اپرچونیٹیز ڈیزرو کرتا ہے. پھر اس کے ساتھ آپ کیا کرتے ہیں یہ آپ پہ ڈیپینڈ. یہ آپ نے اتنی اچھی بات کی. اور کچھ لوگ جو ہے اس کو ریبٹ کس طرح کرتے ہیں کہ نہیں نہیں آپ کے اندر صلاحیت ہے تو آپ کو کون روکے گا, یہ ایسی باتیں ہیں. تو اس کے اوپر ایک بڑی اچھی ایگزامپل دی ایک پروفیسر نے آپ ہی جیسے. انہوں نے کلاس میں سارے بچے بیٹھے تھے, آپ کو پتا روز ہوتی ہیں آگے پھر پیچھے پھر پیچھے. تو اس پروفیسر نے ہر کسی کو کہا کہ ایک پیپر پھاڑو, اس کو کرمپل اپ کرو, اور یہ جو میرے پاس ڈسٹ بن پڑی ہے اس کے اندر پھینکو سارے. اچھا. تو سب نے اپنی اپنی باری لی. جو اب پیچھے جو بیٹھے تھے ان بیچاروں کا پیپر ادھر ادھر کہیں گر گیا, جو بیچ والے تھے کچھ کا گر گیا, کچھ کا نیچے گر گیا, جو سامنے والے تھے ان سب کا جو ہے پیپر اس کے بیچ میں چلا گیا, جو ایک بالکل ہی پھوڑ تھا اس کا نشانہ خراب تھا اس کا پیپر اس میں نہیں گیا. اب اس نے کہا میں نے سب کو ایک ہی پیپر دیا, سب کو ایک ہی بات کہی کرنے کے لیے, لیکن جو اس چیز کے نزدیک تھا اس کے پاس زیادہ آسان تھا اس تک پیپر ڈالنا, اس میں جو بالکل ہی پھوڑ ہے وہ بےچارا رہ گیا. جو سب سے پیچھے جو کوئی ایکسٹرا آرڈنری اسکلڈ تھا اس کا شاید پیپر پہنچ گیا, لیکن اگر بہت بھی اسکلڈ ہے زیادہ تر کے پیپر باہر رہ گئے. تم لوگ کیسے کہہ سکتے ہو کہ اپرچونیٹی ڈزنٹ میک اے ڈفرنس؟ بہت ہی امیزنگ بات ہے اور اتنا اچھا ایگزامپل دیا. بالکل. اس نے کہا جو سامنے بیٹھا ہے وہ صرف سامنے بیٹھنے کی بنیاد پہ اس کے لیے آسان ہے کرنا, جو پیچھے بیٹھے اس کے لیے نہیں. سو یہ جو آپ نے بات کی نا, آئی تھنک سو دس از بہت ایکسپلین کر دیا سندر. مجھے تو کاش پی ایچ ڈی کرنے سے پہلے آپ سے ملاقات ہوتی, لمبا مجھے کتاب لکھنے کی ضرورت ہی نہ پڑتی. پروفیسر کی میں نے جب سے یہ بات سنی ہے نا, آنیسٹلی فیل ہو رہی ہے, میں خود بھی کہتی ہوں کہ وی آر لکی
किस्मत है कि आप ऐसे घराने में पैदा हुए कि आज आप यहाँ पर हैं. और मैं हमेशा कहती हूँ कि मुझसे बहुत ज्यादा हसीन, बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटीज वाली, बहुत ज्यादा अच्छा बोलने वाली ऐसी खवातीन है जिनकी जिंदगी का जो है ना एक ही मकसद होता है कि मैं दिन की रोटी पूरी कर लूँ, मैं बच्चों के किसी तरह कपड़े पूरे कर लूँ. तो ये एक बहुत ही मुश्किल बात है और इस टॉपिक पे ना हम बहुत लंबी. लेकिन यहाँ आके ना वो मेरा सब्जेक्ट सामने आता है, है ना, एस्ट्रोलॉजी. हाउस बताइए. इसलिए आता है कि देखिए ये भी नसीब है कि आप कहाँ पैदा हुए, किस हालात में आप आगे बढ़े. और जैसे अभी आपने बात की कि पैदाइश तो सबकी एक सी है, कोई अपनी नीयत से या ख्वाहिश से तो नहीं पैदा होता, लेकिन उसका नसीब उसी दिन तय होता है जिस दिन वो कंसीव होता है, तो उसकी जिंदगी आगे कैसी होगी. और इसमें एक्सेप्शंस हैं. एक्सेप्शन इस सेंस में है कि एक बच्चा एक बहुत ही ऐसे सोसाइटी में पैदा हुआ डिप्राइव्ड, लेकिन वहां से वो पिक कर लिया गया, किसी और ने अडॉप्ट कर लिया, उसका नसीब टोटल वहां उस क्लास में चला गया जिसकी हम और आप बात कर रहे हैं. लेकिन यूजुअली नसीब लिखा ही उसी तरह वक्त जाता है जब पैदाइश होती है. मसलन हम एस्ट्रोलॉजी के लिए जब अपना डेट ऑफ बर्थ लेते हैं तो हम पैदाइश से लेते हैं, लेकिन जैपनीज सिस्टम में लेते हैं तो वो 9 मंथ बैक जाते हैं, जिस दिन वो रूह कंसीव हुई थी उस दिन से वो लेते हैं. अच्छा, उस दिन से लेते हैं क्योंकि वो लिखा जाता है. तो इसलिए ये मुकद्दर जो है ना लिखने वाले ने भी बनाया कि किसने कहाँ पैदा होना है, क्या रोल अदा करना है, ये उसका भी हिस्सा है. उसमें एक हद तक हमारा इख्तियार है, जैसा आपने कहा कि सबको मौके मिलते हैं, अपॉर्चुनिटी मिलती है, फिर कौन कितना उसमें गुड़ डालता है, एफर्ट करता है, अकॉर्डिंगली फिर उसे उसका बेनिफिट मिलता है. लेकिन मुकद्दर का रोल बहुत बड़ा इसमें है. बिल्कुल बिल्कुल, जबरदस्त आपने बात की आमिर नईम साहब. और बाकी लोगों को जो सितारों का वेट है वो हम फौरन पूरे करते हैं, उसके ऊपर भी आते हैं. शेफ साहब हमारे जो है वहाँ पर क्या होने वाला है मुझे बताएं. अभी हमने सॉस बनानी है. जी हॉट सॉस बिल्कुल रेडी कर रहा हूँ मैं. ठीक है, इसमें सबसे पहले बटर ऐड करना है. ठीक है, हम आपको जल्दी से सॉस भी बनाना सिखा दें ताकि बफलो विंग्स अधूरे ना रह जाए. बहुत इजी सॉस है. इसमें जस्ट आपने बटर ऐड करना है और साथ में हॉट सॉस डालना है, बस दैट्स इट. जी, और विद ये जो क्रिस्पी आपने चिकन फ्राई किया हुआ है इसको इसके अंदर डालना है, सॉस के अंदर फ्राई कर लेना. जी जी जी, स्टिल फ्राई करना है और निकाल देना है. ठीक है, जबरदस्त. ये भी हम करते हैं. ब्रेक का टाइम हो गया हमारा, हम एक सितारा. अच्छा जी, हम एक छोटी सी ब्रेक लेकर आ रहे हैं. ब्रेक के बाद प्रॉमिस आपके सारे सितारे आपको बताएंगे. मेहेकती मॉर्निंग, आपके सितारों का हाल जो है वो हम बताते हैं आपको. जो रह गए स्टार्स को पूरे करके जाएंगे, परेशान नहीं होना आपने. जी नेक्स्ट वर्गो साइन पे जब हम यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे हमें दिखाई देता है जी कि इन्वेस्टमेंट करने की बहुत सी अपॉर्चुनिटीज आपके आसपास आ रही हैं, लेकिन जब बहुत से मौके होते हैं तो आप ये देखते हैं कि मुनाफा किस में है. लेकिन असल चीज देखने वाली होती है कि आपका एप्टीट्यूड और ट्रेंड क्या है और आगे वक्त किस चीज का है. तो इसलिए यहाँ पे फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स और मार्केटिंग एक्सपर्ट के साथ एडवाइस के साथ इन्वेस्ट करें तो ज्यादा अच्छा होगा. लिब्रा साइन में जब हम यहाँ पे देखते हैं तो ये लास्ट टाइम पे भी याद होगा मैंने कहा था भाई जाग जाओ लिब्रास, अपॉर्चुनिटी टाइम बहुत अच्छा आपके पास है. तो यहाँ पे भी आपके लिए कि अपने लिए कोई गोल सेट करें और गोल सेट करने के बाद फिर उसके मुताबिक स्टेप 1 2 3 करके अपने आप को आगे लेके चलिएगा. बेमकसद वैसे ही कोई बगैर प्लान के काम शुरू कर देने का कोई फायदा नहीं होगा, लेकिन एक गोल जरूर आपकी जिंदगी में होना चाहिए आगे दिनों के लिए. अच्छा, लिब्रास का एयर साइन चूंकि होता है तो ये चलते चलते डायरेक्शन बदल लेते हैं. तो इसलिए मैंने कहता हूँ कि अपने गोल या अपने मुकासिद जिंदगी के जो आपने अचीव करें छोटे छोटे एरियाज में सेट करें कि अगले 2 दिन ये करना है, उससे अगले 2 दिन ये करना है, तो तब जाके आपकी एक हैबिट डेवलप होगी. तो इस वीक के लिए अपना कोई ना कोई काम जरूर सोचिए कि मैंने इसे मुकम्मल करना है, अधूरा नहीं छोड़ना. स्कॉर्पियो साइन में जब हम देखते हैं तो फैमिली इश्यूज या रिलेशनशिप इश्यूज प्रॉब्लम बनते हुए दिखाई देते हैं. इन्हें सेटल करने के लिए आप अकेले तन्हा बैठे ना सोचे ना, बल्कि डिस्कस कीजिएगा. जिन लोगों के साथ कोई इशू है उनके साथ बैठ के बात कीजिए, अगर नहीं तो किसी दोस्त के साथ शेयर कीजिए कि मैंने इस तरह किया, मेरे जिसके साथ भी इशू उन्होंने ऐसे किया तो क्या मैं गलत हूँ या वो गलत है. किसी से राय लेना ज्यादा जरूरी होगा क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि हम अपनी ही सोच को दुरुस्त समझते बहुत दूर चले जाते हैं, फिर वापसी मुश्किल हो जाती है. सेजिटेरियस साइन में जब हम देखते हैं तो यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट
बनते हुए दिखाई देते विद इन फैमिली, उसे पिछले कुछ दिनों से जैसे मून पोजीशन बड़ी नेगेटिव चली आ रही थी, इसे रिजॉल्व करने का वक्त है। अच्छा, अगर वो चीजें खत्म हो चुकी हैं या किसी से गुस्सा था, रिश्ते में कोई प्रॉब्लम था, हस्बैंड वाइफ व्हाट एवर, उसे अब दिल से भी निकाल दीजिए, उसे अपने ऊपर तारी ना कीजिएगा। अब उसे निकालेंगे तो तभी आप आगे बढ़ सकेंगे, अदरवाइज फिर वो रिलेशनशिप में एक ठंडापन कोल्डनेस रहेगी जो मजीद आपको खराब करेगी। ये होता नहीं है ना, बड़ा मुश्किल होता है लोगों को ये करना। होता नहीं है लेकिन कहना पड़ता है। जब आप सोचते हैं कि ऐसा करना है और मुसलसल सोचे तो होना शुरू हो जाता है। वही बात हम जो कर रहे थे कि इंसानी जहन बड़ा परफेक्ट है, उसे पता भी होता है कि उसके लिए दुरुस्त क्या है। बिल्कुल, ऐसा नहीं है कि नहीं होता है, उसे सब पता होता है कि दुरुस्त क्या है, ठीक क्या है, लेकिन अपनी स्ट्रांग पर्सनैलिटी जो है उसे थोड़ा सा मॉइल करने की, कन्विंस करने की जरूरत होती है। कुछ लोग बड़े कंफर्टेबल होते हैं, जैसे आसानी से कुछ चीजों को ले लेते हैं। कुछ स्टार ऐसे हैं, कुछ बड़े स्ट्रांग स्टार्स हैं, जैसे स्कॉर्पियो की हमने बात की तो वो बड़े स्ट्रांग है, उनके दिल में आ गई तो आ गई। सेजिटेरियन फायरी साइन है, इनके साथ भी ऐसा ही है। नेक्स्ट हम चलते हैं कैप्रिकॉर्नियन। यहाँ पे हम यूं दिखाई देते हैं कि तब्दीली आती हुई दिखाई देती है लेकिन आपको एक्सेप्ट करना थोड़ा सा मुश्किल होता हुआ दिखाई देता है। लेकिन यहाँ पे हालात इस तरह के, खासकर मैं बिजनेसमैन से बात करूंगा कि आपके माली मामलात इस तरह के कि जहां जब तक आप थोड़ी बहुत अपने आप को तब्दील नहीं करेंगे, बिजनेस पैटर्न सेटन या इन्वेस्टमेंट को, तब तक आपकी सूरत हाल बेहतर होती दिखाई नहीं देती। लिहाजा मार्केट के साथ साथ चलने की कोशिश कीजिएगा। एक्वेरियस साइन में जब हम देखते हैं तो यहाँ पे अच्छा वक्त है पोजीशन रिकग्निशन आपको वो लेने के लिए, और उसी के साथ साथ अगर आपकी एक्सपेक्टेशन है किसी से कोई जॉब के लिए या किसी काम के लिए, या आप समझते हैं मैं बड़े अच्छे से कोई काम कर रहा था और मुझे किसी ने एक्सेप्ट ही नहीं किया, तरक्की नहीं हो रही, प्रमोशन की जरूरत थी वो नहीं हो रही, तो ये वक्त है रिकॉल करवाने का, मिलने का, याद करवाने का। तो तब आप, आपके लिए चीजें आसान होगी। हमेशा चुपचाप ना करते रहिए, किसी के इल्म में लाइए जिसके लिए जो काम कर रहे हैं, तो तब उसे पता चलेगा। पाइसी साइन लास्ट हमारा जो है, यहाँ पे हम देखते हैं तो यहाँ पे रीजंस लॉजिक अपनी जगह पे रही, लेकिन कभी कभी फिर मैं वही कहूंगा कि कॉम्प्रोमाइज़ होते हैं और वो कॉम्प्रोमाइज़ जिंदगी का बड़ा हिस्सा होते हैं। यहाँ पे डोमेस्टिक इश्यूज बनते हुए दिखाई देते हैं और इनके लिए आप भले दुरुस्त भी हों, कभी कभी घर की बेहतरी के लिए खामोश हो जाना या दूसरों की बात को मान लेना, चाहे वक्ती तौर पर, थोड़ा सा बेहतर होता है। फिर कुछ दिनों के बाद आपकी प्लेनेटरी पोजीशन बेहतर होगी, तब जाके बेशक कह दीजिएगा कि मैंने माहौल के लिए इस चीज़ को एक्सेप्ट किया था, असल रियलिटी ये है जो सच है। तो अपने अंदर की बात भी पूरी कर लीजिए, लेकिन वक्त इस तरह का कि जहां आपका बहुत बड़ा स्टैंड आपकी घर में एक इंतजार ज्यादा पैदा कर सकता है। तो ये थे हमारे सारे साइंस। जबरदस्त, हमने आपके सारे जो है आपको तसल्ली बख्श तरीके से जो है बता दिए साइंस। नेम साहब, एक आपने बात की थी जो ना दिमाग में मेरे, जी आप कह रहे थे कि एस्ट्रोलॉजी का भी बहुत बड़ा रोल है अपॉर्चुनिटी में। बिल्कुल, तो एक ऐसा इंसान जो किस्मत से ही एक ऐसे एरिया में उसकी पैदाइश होती है जहाँ पर अपॉर्चुनिटीज नहीं, जहाँ पर आपके लिए ना एक पाथ लिख दिया गया है। इस तरह की भी तो जगह है ना, जो उस तरह की जगह में पैदा होते हैं फिर उन्हें पता होता है कि अब मैंने यही कुछ फॉलो करना है। तो किस्मत चेंज कैसे की जाए, वो अपॉर्चुनिटी ली कैसे जाए, उसमें फिर किसका हाथ है? देखिए मैं आपको बताऊँ, बहुत ज्यादा रेवोल्यूशनरी किस्मत तब्दील ही उन्हीं लोगों की होती है जो एक खास गोल्डन स्पून वाले होते हैं, तो वो एक सर्टन पैटर्न में वो तो चलते रहते हैं। अगर हम बहुत ज्यादा तब्दीली की बात करें तो इन्हीं एरिया से देखते हैं, और ऐसी बहुत सी मिसालें हमारे सामने मौजूद हैं। बिजनेस टाइकून आज के हम देखते हैं, इवन सर्विस में बहुत से ऐसे लोग देखते हैं। असल चीज क्या होती है, वो कुव्वत फैसला डिटर्मिनेशन, और इस क्लास में पैदा होने वालों के अंदर, जिन लोगों के अंदर वो शिद्दत की तब्दीली की डिजायर होती है, वही सबसे ज्यादा तब्दील करने वाले होते हैं। बिल्कुल, दूसरे लोग नहीं कर सकते क्योंकि वो सिस्टम उस चीज के खिलाफ जो उनके अंदर तकलीफ या पेन होती है कोई दूसरा महसूस नहीं कर सकता। और तकलीफ ही है जो तब्दीली की तरफ माइल करती है। बिल्कुल, उसके बगैर नहीं हम बदल सकते। बिल्कुल। अच्छा मुझे बताइए, ये चीज इनबॉर्न है या अगर आपके पास कोई ऐसा स्टूडेंट आता है जो बिल्कुल मतलब उसके हालात ठीक भी नहीं है, उसे कोई ख्वाहिश भी नहीं है चेंज करने की, आप क्या उसके अंदर डिटर्मिनेशन इंस्टॉल कर सकते हैं? नहीं हो सकता। नहीं, वो क्योंकि मैं एक लेक्चर कर सकता हूं, मैं इंस्पायर कर सकता हूं, मगर जब तक कि उसके अंदर से तलब नहीं पैदा होती, किसी के अंदर से तलब नहीं पैदा होती तब्दीली की, तो फिर मैं वो तलब पैदा नहीं कर सकता। मैं उस तलब को चैनलाइज कर सकता हूं, उसको एम्पलीफाई कर सकता हूं, या कम कर सकता हूं, या ज्यादा कर सकता हूं, या उसका रुख बदल सकता हूं, मगर वो तलब पैदा नहीं मैं कर सकता, वो नहीं कर सकते। तो ये आपके अंदर खुद इनबॉर्न चीज होती है, ये आपके जिंदगी के तजर्बात, आपकी हालात, आपके आपके एहसास उससे पैदा होती है।
बिल्कुल, तो ये वही वाली बात है ना कि मतलब आपके अंदर कुछ होगा तो उसको पॉलिश किया जाएगा, लेकिन वो अपने अंदर कुछ लेकर, और कहते हैं एक्स्ट्राऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस मेक एक्स्ट्राऑर्डिनरी स्टोरीज एंड एक्स्ट्राऑर्डिनरी ह्यूमन बीइंग्स. ऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस स्पून फीडिंग से कभी भी जो है आप कोई खूबसूरत स्टोरी नहीं लिख सकते. आपके कुछ SMS है वो मैं पढ़ना चाहूंगी, उसके बाद हमारा शो भी जो है वो खत्म हो रहा है. सदफ कह रही है, हेलो आई होप यू विल बी फाइन, आई एम फाइन, आई एम इन फ्रंट ऑफ यू. एट द स्टार्ट ऑफ द शो यू गेव वेरी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन अबाउट टीथ प्रोटेक्शन. थैंक यू जी, मेरी कोशिश होती है कि मैं आपको अच्छी अच्छी बातें बताऊं और आपका कुछ भला, उससे फायदा भी उठाइएगा. जरूर हमें कॉल कीजिए, अपनी पिक्चर्स हमें पूछिए और आपको फ्री ट्रीटमेंट जो है वो दिया जाएगा. खाने वाले से नायला कह रही हैं, आई रियली लाइक योर शो, यू आर डूइंग अ ग्रेट जॉब. जब मैं ड्राइव कर रही होती हूँ तो मैं यूजुअली ओल्ड क्लासिकल म्यूजिक सुनती हूँ. ये मेरा सवाल था इनसे कि आप सफर में कैसा म्यूजिक सुनते हैं. ओल्ड क्लासिकल म्यूजिक, वाह जी, मैं भी कवालियां सुनती हूँ, मुझे बड़ा पसंद है. अच्छा, चिन्योट से रहीम कहते हैं कि काइंडली डू सम शोज ऑन सोशल इश्यूज लाइक अनएम्प्लॉयमेंट एंड ओवर पॉपुलेशन. सोशल इशू तो आज था ही, बहुत सारा. दिस वॉज अ शो ऑन सोशल इशूज, और बिल्कुल अगर आप स्पेसिफिकली चाहते हैं कि हम अनएम्प्लॉयमेंट और ओवर पॉपुलेशन पर बात करेंगे, बहुत खास इशूज हैं, इस पर भी हम शो करेंगे. और मेरी कोशिश होगी कि मैं इन्वाइट करूँ अपने ये जो है लर्नड गेस्ट को भी यहाँ पे. हैदराबाद से खालिद कहते हैं कि यू आर डूइंग अ प्रीटी गुड जॉब, प्लीज इन्वाइट शाहिद अफरीदी ऑन योर शो. Please write to Shahid Afridi. Please ask him to come on my show. I really want him to be here on my show. हम उन्हें invite कर रहे हैं. आप भी अगर थोड़ा सा एहतजाज करेंगे तो शायद वो जल्दी आ जाए. ऐसा ही हो, हमारी recipe भी जो है वो तैयार हो चुकी है और बहुत ही मजेदार लग रही है, तो जल्दी से show wrap करने का जो है time हो गया. Thank you so much मेरे musician भाई, बहुत हमेशा आप अच्छा साथ देते हैं और बहुत रंगारंग कर देते हैं. थैंक यू सो मच. रिहर्स भी नहीं किया हुआ था मगर इन्होंने बड़ा पिक किया है. बस ये तो फिर इनकी सलाहियत है ना, मैं कहूंगी. थैंक यू सो मच नईम साहब फॉर बीइंग हियर. थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर. यू ब्रॉट अ वेरी वेरी एसेंशियल वेरी इंपॉर्टेंट मैसेज टू द शो. आई होप कि जिन्होंने सुना है उनके अंदर भी थोड़ा सा कोई जज्बा जागा होगा और वो भी आगे जाकर कुछ बेहतर करेंगे इस मुल्क के लिए. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग. अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, अपना बहुत ख्याल रखिएगा. आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज. और आज का शो रैप करेंगे हम आप ही के गाने से. मैं जी हबीब जालिब की कल बरसी थी तो उनका एक गीत सुनाता हूँ जो सबसे मशहूर गीत उनका है. जिसका महलात ही में चले, चंद लोगों की खुशियों को लेकर चले, वो जो साए में हर मसलहत के पले, ऐसे दस्तूर को सुबह बेनूर को मैं नहीं मानता, मैं नहीं जानता. ऐसे दस्तूर को सुबह बेनूर को मैं नहीं मानता, मैं नहीं जानता. मैं भी खाइब नहीं तख्तदार से, मैं भी मंसूर कहतो अगयार से, क्यों डरा दिल जिंदा की दीवार से, सुल्म की बात को जहल की रात को मैं नहीं मानता. हम पर चलेगा तुम्हारा बसु, चारा गर्द दर्द बंदा के बंदे हो क्यों, तुम नहीं चारा गर्द कोई माने मगर, मैं नहीं मानता.